बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी की। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी में फ़िलहाल कायम मकाम इंतज़ामिया है, यानी कि पूरी यूनिवर्सिटी इस वक्त इडहाकिज़म पर चल रही है। और पूरी यूनिवर्सिटी अगर ये भी कहा जाए कि ख्वाहिशात पर चल रही है तो ये भी जुमला बेजा और ज़ाया नहीं जाएगा। उसकी वजह यह है कि इस वक्त जामिया उर्दू में जो वाइस चांसलर साहिबा हैं, एक वक्त में इनके ऊपर इल्ज़ाम ये था कि माजी की चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन एक वक्त में ये भी था कि इनका नाम तलाश कमेटी की जानिब से वाइस चांसलर की दौड़ से बाहर निकाल दिया गया। फिर 24 घंटे गुज़रे और जादूगरों ने अपने फ़न का मुज़ाहरा किया और बहुत सारी शमहें जलाई गईं और बहुत सारे ज़ियाओं का नाम भी आया और उसमें बताया ये गया कि अब मैडम का ना सिर्फ नाम आ गया है बल्कि जनाब सदीक साहब ने उनको लेटर भी जारी कर दिया है कि आपका भी इंटरव्यू होगा। रावी ये भी रवायत करता है कि इस वक्त जहां दीगर 3-4 लोग मजबूत उम्मीदवार गिने जा रहे थे, वहीं पे एक उम्मीदवार ख़ुद वाइस चांसलर, जो कायम मकाम इस वक्त वाइस चांसलर हैं, वो भी हैं, जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि उनको इस वक्त वो ख़ुद भी नहीं जानती कि कौन चला रहा है, लेकिन जो चला रहा है वो एक लेक्चरर है जिसको हाल ही में तरक्की दी गई है, जिनका नाम शर्जील साहब हैं। ये शर्जील नवीद गौरी साहब जो हैं, ये यूनिवर्सिटी में एक कैंटीन भी इनके लोग चला रहे हैं, इन्होंने ही उनको ठेका दिया था। फिर उसके साथ साथ इनके दर्जन भर से ज़ायद लोग इन्होंने वाइस चांसलर के करीब रहते हुए भर्ती भी करवाए हैं। अब ये आने वाला वक्त बताएगा कि इस चीज़ में कितनी सदाकत है और कितनी नहीं है, लेकिन एक बात तो तय है कि हालिया इंतज़ामिया ने इनको नवाजा ज़रूर है। एक तरफ हालिया इंतज़ामिया पिछली इंतज़ामिया के फ़ैसलों को कलअदम करार दे रही है और दूसरी तरफ अपने ही दौर में सिंडिकेट के इजलास बुलाकर उसमें ऐसे फ़ैसले किए जा रहे हैं जिनको चोरों की तरह छुपाया जा रहा है। मेरी मुराद ये है कि जो हालिया सिंडिकेट का इजलास हुआ है, इस इजलास के मिनट्स तक इस तरह से छुपाए जा रहे हैं जैसे चोर चोरी करके अपनी चीज़ें छुपा लेता है। इनसे बारहा लोगों ने इस्तफसार भी किया कि आप ये हमें मिनट्स फराहम कर दें जो उस मीटिंग के थे, लेकिन वो भी ये फराहम नहीं कर रहे। एक तरफ ये पाक बाज बन करके ये बराबर करवाने की कोशिश करते हैं कि यही जामिया के मुखलिस हैं और बाकी तो मुफलिस हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सदीक साहब के दौरे इस्लामाबाद के देख लिए जाएँ, सरकारी अखराजात पर उनके कितने दौरे हैं। ये आने वाले वक्त में हम जिस तरह दीगर 3-4 RTI फ़ाइल किए हैं, उस तरह ये फ़ाइल करके भी हम ये डेटा निकालने की कोशिश करेंगे कि जनाब सदीक साहब ने इस्लामाबाद में इस अरसे में जितने में वो कायम मकाम रहे कितने दौरे किए और कौन कौन सी फ़ाइलें उनके दौर में बामे उरूज पे पहुँची। और फिर हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी की इस हिडाकिज़म के आखिरी दौर में इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल करीब में मुस्तकिल इंतज़ामिया होगी, लेकिन हम ये आखिरी जो इंतज़ामिया होगी हिडाकिज़म पे, इनके बारे में ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस एरा में इन्होंने अपने क्या क्या काम करवाए हैं। आज इस स्टोरी में हम आपको बताएंगे चंद रोज़ कबल कराची प्रेस क्लब में जनाब सदीक रजिस्ट्रार, कायम मकाम रजिस्ट्रार के ख़िलाफ़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें ज़्यादा तादाद ख़वातीन की थी और अंजुमन असातिज़ा के लोग भी थे। ख़वातीन ने इल्ज़ामात आयद किए कि उनको सदीक साहब की तरफ से हरासा किया गया और उस पर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कायम हुई और फिर ये भी इंकशाफ हुआ कि वो जितनी भी फैक्ट फाइंडिंग कमेटीज़ थी वो जामिया के रिकॉर्ड से उड़न छू हो गई। उसका कोई रिकॉर्ड भी जामिया में मौजूद नहीं है, लेकिन उसका रिकॉर्ड हमारे पास, हमारे जैसे दीगर तहकीकाती जर्नलिस्ट के पास और फिर साथ साथ में बहुत सारे असातिज़ा के पास भी वो रिकॉर्ड मौजूद है, जो आज नहीं तो कल नहीं किसी और दिन मंजर आम पे आएगा और फिर हिसाब किताब बराबर होगा। जनाब वाइस चांसलर साहिबा को तो एक ज़ाहिर लेक्चरर चला रहे हैं जो ज़्यादातर वक्त दीगर असातिज़ा के साथ गुलशन इकबाल कैंपस में हमें दिखाई देते हैं, जिसमें मास कम्युनिकेशन के जनाब शर्जील साहब भी हैं और इसके अलावा दीगर भी कुछ मुलाजमीन हैं जो माजी में बड़े ज़ेर एताब रहे और जिनकी अक्सर ग्रुपों में हम देखते हैं तो बाज़ असातिज़ा की जनाब सदीक के साथ
لڑائی بھی چل رہی ہوتی ہیں، لیکن آج کل وہ باہم شیر و شکر ہیں، اور اس کے ساتھ کچھ ریٹائرڈ اساتذہ بھی جامعہ کے مسودے کو لے کر کے گھوم پھر رہے ہوتے ہیں۔ یہ الزامات سنیے اور پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہمارا مطالبہ ہے کہ محمد صدیق جو اس وقت قائم مقام رجسٹرار ہیں انہیں فی الفور عہدے سے برطرف کیا جائے اور ان پر مزید جو ہے نا انکوائری کی جائے، کیونکہ آلریڈی ریکمنڈیشن ہے کہ انہیں ڈیموٹ کیا جائے، OSD بنایا جائے۔ میری صدر پاکستان عارف علوی سے، میری وزیر تعلیم مدد علی سندھی سے یہ درخواست ہے، یہ مطالبہ ہے کہ انہیں فی الفور اس عہدے سے برطرف کیا جائے۔ ایک ہی مطالبہ ہے کہ صدیق رجسٹرار کو ہٹایا جائے، اس لیے کہ وہ مستقل خواتین کو تنگ کر رہا ہے۔ اس وقت میں سب سے سینئر ہوں اور مجھے ڈین بنانا چاہیے تھا، لیکن یہاں پر بھی ڈسکریمنیشن، یہاں پر بھی صنفی امتیاز کیا گیا ہے، اور میرے مقابل مجھ سے جونیئر ایک میل ٹیچر کو ڈین بنا دیا گیا ہے، مجھے اس سے جونیئر قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور میرا تو یہی مطالبہ ہے کہ اس متعصب شخص کو نہ صرف یہ کہ ہٹایا جائے، بلکہ ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے کہ آئندہ کسی خاتون کے ساتھ یہ بدتمیزی سے پیش نہ آئے اور کسی خاتون کو کبھی بھی بلیک میل نہ کرے۔ تو نو مور صدیق۔ دیکھیے، آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے یہ جو قائم مقام رجسٹرار ہیں جناب محمد صدیق صاحب ان کے خلاف ہے، کیونکہ تمام یونیورسٹی کے جو اساتذہ ہیں وہ ان سے بہت زیادہ پریشان ہیں، بہت ہی ذہنی اذیت کا شکار ہیں۔ وہ برملا لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں، سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ دھمکا رہے ہوتے ہیں، اور پھر جس طریقے سے ابھی جو ساری بات ہوئی کہ وہ 2 کمیٹیز بھی بنی تھی، انہوں نے سفارشات بھی دیں۔ اچھا، کسی بھی انتظامیہ نے ان سفارشات پہ جو ہے وہ عمل درآمد کرنے کی کوشش نہیں کی۔ سابقہ انتظامیہ سے بھی ہم نے کہا تھا کہ آپ کمیٹیوں کی سفارشات ہیں، آپ ان کو دیکھیں، انہوں نے بھی نہیں کیا، اور موجودہ انتظامیہ نے تو انہیں رجسٹرار ہی لگا دیا، یعنی رجسٹرار لگا کے آپ یہ کہیں کہ کھلی چھوٹ ہی دے دی۔ تو ہماری تو یہی گزارش ہے جو چانسلر ہمارے ہیں کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں اور ان کو جو ہے وہ فی الفور جو ہے وہ رجسٹرارشپ سے ہٹایا جائے۔ آپ یہی دیکھ لیجئے کہ ان کے رجسٹرار بننے کے بعد اس سال جامعہ میں داخلے نہ ہونے کے برابر ہوئے ہیں۔ جامعہ ویسی مالی بحران کا شکار ہے، بہت زیادہ پرابلمز ہیں، اور پچھلے گزشتہ سال کے مقابلے میں صرف 40% داخلے ہوئے ہیں۔ جہاں اسٹوڈنٹس کو داخلے نہیں مل رہے ہوتے تھے اور اب دوبارہ سے جو ہے وہ داخلے کا ایڈ دیا جا رہا ہے، ہر شعبے میں 5، 6، 8، 10 اس طریقے سے داخلے ہوئے ہیں۔ اب ان کی ترجیحات میں شامل ہی نہیں ہیں یہ ساری چیزیں، تو چانسلر صاحب کو چاہیے فی الفور ان تمام معاملات کا جو ہے وہ نوٹس لیں۔ جی، تو آپ نے یہ پریس کانفرنس بھی سنی اور اس کے ساتھ اساتذہ کا ورژن بھی سنا کہ اساتذہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ آنے والے وقت میں ہم مزید اس پہ بات کریں گے اور آپ کو تازہ ترین صورتحال بتائیں گے کہ اس وقت ضیاء القیوم کا کیا کردار ہے، اور پھر سندھ کے اندر جو لیڈرشپ ہے بعض سیاسی جماعتوں کی، ان سے کون جا کر کے مل رہا ہے اور کیا آفریں کروا رہا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اسلام آباد میں ان کی کن سے ملاقات ہوئی ہے، کہاں پہ ہوئی ہے، کیا وعدے وعیدے ہوئی ہیں، یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس کے ساتھ آنے والے ولاگ میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ جناب وائس چانسلر کی دوڑ میں کون کون لوگ شامل ہیں اور کس کا کھرا جو ہے وہ کس کی طرف مل رہا ہے، کون کس کی پشت پناہی کر رہا ہے، یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ لیکن فی الوقت سر توڑ کوشش جو ہے جناب صدیق صاحب کی اور ان کے ساتھ ضیاء القیوم کی، اور پھر یہ کراچی میں یہ بھی برابر کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین جناب ڈاکٹر مختار احمد صاحب وہ بھی ان کے ساتھ ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ ڈاکٹر مختار احمد صاحب کے نام پہ بہت کچھ یہ لوگ یہاں پہ ابھی کر رہے ہیں جو ان کے علم میں نہیں ہے، ہم نے ان کے علم میں بھی لایا ہے، اور اس پیغام کے ذریعے بھی ان تک یہ بات پہنچ جائے گی کہ ان کے نام پہ جناب صدیق صاحب اور ان کی انتظامیہ کیا گل کھلا رہی ہے۔ یہ بھی آنے والے وقت میں ڈیٹیل سے ہم آپ کو بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔